डायनासोर रेंगने वाले जानवरों के एक मुतनाह ग्रुप जो करोड़ों साल पहले जमीन पर रहते थे। आज से तकरीबन 233 मिलियन साल पहले माया के दरमियान ट्राइसिक्स दौर में नमूदार होने वाले ये जानवर डायनासोर। हालांकि डायनासोर के इर्तिका की असल और वक्तफाल तहकीक का मौजू है। अर्थ डिस्कवर की एक और दिलचस्प वीडियो में आपका खुशामदीद कहते हैं। डायनासोर ट्राइसिक मौदियत के वाक़या 201 माया के बाद गालिब ज़मीनी फिरके बन गए और उनका गलबा जुरासिक और क्रेटासाइस अदवार में जारी रहा। फॉसिल रिकॉर्ड से पता चलता है कि परिंदे परों वाले डायनासोर हैं जो जुरासिक अहद के अखबार में पहले के थ्रोपोपोडिस से तैयार हुए थे, और ये वह डायनासोर नस्ब है जो क्रेटासाइस के मौदूम होने के वाक़ई से तकरीबन 66 माया तक जिंदा रहा। इसलिए डायनासोर को एवोल्यून डायनासोर या बर्ड और मौदत होने वाले गैर एवोल्यून डायनासोर में तकसीम किया जाता है, जो परिंदों के अलावा तमाम डायनासोर। नाज़रीन, डायनासोर दर्जा बंदी मॉर्फोलॉजिकल और माहौलियाती नुक्ता नज़र से मुख्तलिफ हैं। परिंदे 11,000 से ज़्यादा जिंदा प्रजातियों में फक्कारी जानवरों के सबसे मुतनाह ग्रोहों में से हैं। फॉसिल शौदा का इस्तेमाल करते हुए माहिरीन हयातात ने 900 से ज़ायद अलग अलग नस्लों और गैर इवन डायनासोर्स की 1000 से ज़ायद मुख्तलिफ अनवा की निशानदेही की है। डायनासोर की नुमाइंदगी हर बरे आज़म में मौजूद प्रजातियों और यूशम्स की बाकियात दोनों से होती हैं। 20वीं सदी के पहले नस्ल तक परिंदों को डायनासोर्स के तौर पर पहचाने जाने से पहले ज़्यादातर साइंसी बिरादरी का ख्याल था कि डायनासोर सुस्त और सर्द ऊन वाले जानवर थे। ताहम 1970 की दिहाई के बाद से की गई ज़्यादातर तहकीक ने इस बात की निशानदेही की है कि डायनासोर बुलंद मेटाबॉलिज्म और समाजी तहम्मुल के लिए मुतअद्दिद मौकूफत के साथ फाल जानवर थे। कुछ सब्जी खोर थे, कुछ गोश्त खोर थे। शौदा से पता चलता है कि तमाम डायनासोर अंडे देने वाले थे और ये घोंसला बनाना एक खासियत रखते थे, जिसे बहुत से डायनासोर इवन और गैर इवन दोनों ने मुश्तरका किया था। जबकि डायनासोर आबाई तौर पर दो तरफा थे। बहुत से मुअद्दम होने वाले ग्रोहों में जोकर्स अनवा शामिल थीं और कुछ उन मौकूफ के दरमियान मुतना होने के काबिल थे। वसी डिस्प्ले ढांचे जैसे संगीन या क्रिस्ट तमाम डायनासोर ग्रोहों के लिए आम हैं, और कुछ मुअद्दन होने वाले ग्रोहों के कंकाल में तब्दील तैयार की जैसे होनी आर्म और रीढ़ की हड्डी। जबकि डायनासोर का जदीद दौर में जिंदा बच जाने वाला इवन निस्फ आम तौर पर परिंदों की रुकावटों की वजह से छोटे होते हैं। बहुत से प्रजातियां डायनासोर गैर इवन और इवन बड़े जिस्म वाले थे। सबसे बड़े सोरोसासोरस डायनासोर की लंबाई 39 मीटर 130 फुट और ऊंचाई 18 मीटर 59 फुट तक पहुंच गई थी, और ये अब तक के सबसे बड़े जमीनी जानवर थे। नाज़रीन, ये गलत फहमी के गैर इवन डायनासोर यकसा तौर पर बहुत बड़े थे जुज़वी तौर पर तहफ़्फ़ुज़ के ताक़ुब पर मबनी है, क्योंकि बड़ी मजबूत हड्डियां उस वक्त तक कायम रहने का जिंदा इम्कान रखती हैं जब तक कि वो जीशम ना बन जाए। बहुत से डायनासोर काफ़ी छोटे थे, जिनमें से कुछ की लंबाई तकरीबन 50 सेंटीमीटर 20 इंच थी। डायनासोर के पहले फॉसिल्स को 19वीं सदी के अव्वल में पहचाना गया था, जिसका नाम डायनासोर, जिसका मतलब है खौफनाक छिपकली। सर रिचर्ड यूवन ने 1942 में इन अजीम जानवरों छिपकलियों का हवाला देने के लिए वाज़ेह किया था
کہ اس کے بعد سے دنیا بھر کے عجائب گھروں میں نسل جیشم ڈائنوسار کنکال بڑے پرکشش مقامات پر رکھے گئے ہیں اور ڈائنوسار مقبول ثقافت کا ایک پائیدار حصہ بن چکے ہیں۔ کچھ ڈائنوسار کے بڑے سائز کے ساتھ ساتھ ان کی بظاہر شیطانی اور لاجواب فطرت نے جراسک پارک فرنچائز جیسی سب سے زیادہ فروخت ہونے والی کتابوں اور فلموں میں ان کی باقاعدہ نمائش کو یقینی بنایا ہے۔ ناظرین، جانوروں کے لیے مسلسل عوامی جوش و خروش کے نتیجے میں ڈائنوسار سائنس کے لیے اہم فنڈنگ ہوئی ہے اور نئی دریافتوں کو میڈیا باقاعدگی سے کور کرتا رہا ہے۔ قدیم حیاتات۔ ناظرین، ڈائنوسار کے بارے میں علم مختلف قسم کے جیوشمز اور غیر جیوشم ریکارڈ سے حاصل کیا جاتا ہے، جس میں جیوشم ہڈیاں، پاخانہ، ٹریکویز، گیسٹرو پنک، جلد کے نقوش، اندرونی اعضاء اور دیگر نرم باقیات شامل ہیں۔ مطالعے کے بہت سے شعبے ڈائنوسار کے بارے میں ہماری سمجھ میں حصہ ڈالتے ہیں، بشمول طبیعیات، خاص طور پر بائیو میکینکس، کیمسٹری، حیاتات اور زمینی علوم، جن میں سے پینٹیولوجی ایک ذیلی نظم ہے۔ خاص دلچسپی اور مطالعہ کے دو موضوعات ڈائنوسار سائز اور رویے ہیں۔ موجودہ شواہد سے پتہ چلتا ہے کہ ڈائنوسار کا ایک اوسط سائز ٹراسک ابتدائی جوراسک دیر سے جوراسک اور کریٹاسائز کے ذریعے مختلف ہوتا ہے۔ شکاری تھیروپوڈ ڈائنوسار جنہوں نے کے دوران زمینی گوشت خور طاقتوں پر قبضہ کیا تھا، اکثر 100 سے 1000 کلو گرام یا 220 سے 2200 پاؤنڈ کے زمرے میں آتے ہیں۔ جب تمخیہ وزن کے لحاظ سے شدت کی ترکیب کی بنیاد پر زمروں میں ترکیب دیا جاتا ہے، جبکہ حالیہ شکار گوشت خور ملبہ 10 سے 100 کلو گرام سے 22 سے 220 پاؤنڈ زمرے میں آتے ہیں۔ میوزکس ڈائنوسار جسم ماس کا مواد 1 اور 10 میٹر ٹن 1.1 سے اور 11 مختصر ٹن کے درمیان ہے۔ یہ سیوزک صدریوں کے اوسط سائز سے بالکل متصادم ہے، جس کا تمخیہ نیشنل میوزیم آف نیچرل ہسٹری نے تقریباً 2 سے 5 کلو گرام لگایا ہے۔ ناظرین، سورپوڈ سب سے بڑے اور بھاری ڈائنوسار تھے۔ ڈائنوسار کے زیادہ تر دور میں سب سے چھوٹے سورپوڈ اپنے مسکن میں موجود کسی بھی چیز سے بڑے تھے اور سب سے بڑا حکم زمین پر چلنے والی کسی بھی چیز سے زیادہ وسیع تھا۔ بڑے پرجاتیوں موالیہ جانور جیسے اب تک کا سب سے بڑا زمینی جانور دیوہیکل سورپوڈز نے ہونا قرار دیا تھا، اور صرف جدید بیل ہی ان کے قریب آتی ہیں یا سائز میں ان سے آگے نکل جاتی ہیں۔ سورپوڈز کے بڑے سائز کے کئی معجز فوائد ہیں، جن میں شکار سے تحفظ، توانائی کے استعمال میں کمی اور لمبی عمر شامل ہے۔ ناظرین، لیکن یہ ہو سکتا ہے کہ سب سے اہم فائدہ غذا تھی۔ بڑے لمبی عمر جانور چھوٹے جانوروں کے مقابلے میں ہاضمے میں زیادہ کارآمد ہوتے ہیں، کیونکہ خوراک ان کے نظام انضمام میں زیادہ وقت صرف کرتی ہے، یہ انہیں چھوٹے جانوروں کے مقابلے میں کم غذائیت والی خوراک پر گزارا کرنے کی بھی اجازت دیتا ہے۔ سورپوڈ کی باقیات زیادہ تر چٹانوں کی شکل میں پائی جاتی ہیں، جنہیں خشکی یا موسمی طور پر خشک سمجھا جاتا ہے، اور ایسے ماحول میں کم غذائیت والے پرواز کی بڑی مقدار کھانے کی صلاحیت پیدا مند ہوتی۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کے نشان کو دبانا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں ایک اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ، تب تک دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔